इमरान खान के मजमून को हम दो तरह से देख लेते हैं। वो क्या हासिल करना चाहते थे, सबसे पहले देखते हैं कि वो स्ट्रेटजी की टर्म में क्या हासिल करना चाहते थे, जरा इमरान खान बन के सोचते हैं। और पीआर की टर्म में उनको क्या फायदा हो सकता था या हो सकता है। देखिए, स्ट्रेटजी की टर्म में अगर आप देखें तो इमरान खान की जो पॉलिसी रही है शुरू दिन से आखिर तक, जेल जाने तक, और अब ये लग रहा है इस वक्त भी, वो ये है कि वो अदारों को जरा दबाव में रखें, ऑफेंसिव डिफेंस करें। और जब वो हुक्मरान भी थे तो ही वॉज अ स्ट्रॉन्ग मैन लीडर, जिसमें वो धमकाते थे, यरकाते थे, लोगों को जेल में डालते थे, बताते थे कि इसको डाल दिया, वो कहते थे हम नहीं छोड़ूंगा, फिर नहीं छोड़ते थे। वो इनकी एक दबाव वाली पॉलिसी थी, जिसकी वजह से उनके लिए बहुत सी आसानियां पैदा होती थी, उनके लिए रास्ते खुलते थे। लेकिन ये उनकी दबाव वाली पॉलिसी ही का नतीजा था कि 9 मई का वाकया हो गया और उसके बाद उनके हालात बिल्कुल पलट गए। जबकि पीटीआई 9 मई से पहले 8 मई तक अनस्टॉपेबल लग रही थी, लग ही नहीं रहा था कि किसी तरीके से भी हुकूमत में आने का पीटीआई का रास्ता रोका जा सकता है। मैं अपनी बात कर रहा हूं, दिस इज हाउ आई लुक्ड एट इट। और 9 मई के बाद वाजे हो गया, 10 की सुबह को भी मैंने ट्वीट की, और ये वाजे हो गया कि अब कोई तरीका ही नहीं है कि पीटीआई हुकूमत में आ पाए। इतनी बड़ी तब्दीली आ गई, जिसकी वजह वही दबाव में डालने की पॉलिसी थी, जिसको इमरान खान एक बहुत बड़े एक और लेवल पर लेकर चले गए। अब अगर इस मजमून को आप देखें और आप इस नजर से देखें कि वो वेस्ट को बताकर कि पाकिस्तान में क्या मामलात हैं, पाकिस्तान की इस्टेब्लिशमेंट पर दबाव डालना चाहते हैं, ये एक तरीका है उस मजमून को रीड करने का। ये जो मैगजीन है इकोनॉमिस्ट, हमारे सुनने वाले भी जानते हैं, आप भी जानते हैं, दुनिया का बेहतरीन और मौसर तरीन न्यूज मैगजीन है। जाहिर है स्पेशलिस्ट मैगजीन इससे बहुत बेहतर मौजूद है, फॉरेन अफेयर्स, फॉरेन पॉलिसी, बहुत से और मैगजीन। लेकिन जहां तक न्यूज मैगजीन, पॉपुलर न्यूज मैगजीन के ताल्लुक से इन्फ्लुएंशियल कोई नहीं है। दुनिया का हर ऐसा आदमी इसको पढ़ता है जो डिप्लोमेट है, जो गवर्नेंस से ताल्लुक रखता है, पॉलिटिक्स का स्टूडेंट है, उस तरह का मैगजीन है। तो जब आप इसमें कोई बात कहते हैं तो इसका मतलब है आपने पूरे वेस्ट को ये सुना दी, सब डिप्लोमेट्स तक पहुंचा दी, सब गवर्नमेंट तक ये बात पहुंचा दी। तो बड़े जोर शोर से उन्होंने ये बताया है कि उन्हें किस तरीके से निकाला गया। उन्होंने अपना बयानिया दोहराया, जो साजिश का, साइफर की साजिश का बयानिया है। फिर उन्होंने बताया कि उनके साथ किस तरह से उनके साथ और उनकी पार्टी के साथ ज्यादतियां की जा रही हैं। तो इसका मतलब ये है, जो पाकिस्तान की स्टैब्लिशमेंट है उसको एक इंटरनेशनल एम्बेरसमेंट होगी। उसके नतीजे में हो सकता है वो अपनी पॉलिसी चेंज कर लें, नरमी इख्तियार कर लें। मुझे लगता है इसके उलट होगा। किसी भी स्टैब्लिशमेंट की तरह जब पाकिस्तानी स्टैब्लिशमेंट आप पर बाहर से कोई दबाव डालने की कोशिश करते हैं तो दे डोंट टेक इट लाइटली। ये वो चीज है जो उनका एक तरह का सोर पॉइंट है। अगर आप याद करें कि 2008 के बाद जो पीपल्स पार्टी की हुकूमत बनी थी 2013 तक, उसमें जरदारी साहब के साथ जो ज्यादा तलखियां आई थी, वो जरदारी साहब के और पीपल्स पार्टी के वेस्ट, खास तौर पर अमेरिका के साथ रिलेशन पर आई थी, और उन बातों पर आई थी जिसमें इस्टेब्लिशमेंट ने यह समझा था कि पीपल्स पार्टी अमेरिका के जरिए उन पर असर डालने की कोशिश कर रही है, पाकिस्तानी पॉलिसी को इन्फ्लुएंस करने की कोशिश कर रही है अपने अमेरिकी ताल्लुकात के जरिए। तो मेरा ख्याल है इसका असर उल्टा होगा, इस्टेब्लिशमेंट इससे चिढ़ जाएगी। अब हम थोड़ा सा इसको पीआर की टर्म में भी देख लेते हैं, और जी। इसी जो स्ट्रेटजी, एक मुझे सिर्फ एक बात कंप्लीट हाँ करने हाँ दीजिए, हाँ, ठीक है, बिल्कुल सिर्फ बिल्कुल। सिर्फ एक बात में, रजा श्योर। इजाजत दीजिए। कि देखिए, इसमें अमेरिका के बारे में भी उन्होंने जिक्र किया है, साजिश का बयानिया भी दोहराया है। अब अगर वो चाहते थे कि वेस्ट उनके साथ आए, प्रैक्टिकली साथ आए, जिसके लिए अमेरिका में उन्होंने लॉबिंग फर्म भी हायर की है, दुनिया भर के पॉलिटिकल पार्टीज करती, कोई गलत बात नहीं है। उन्होंने अपने इन्फ्लुएंस बनाने की कोशिश की है, लॉबिंग फर्म्स हायर की हैं, अपने फर्म्स बनाई हैं, वहां पैसे लगाए हैं इन्फ्लुएंस करने के लिए। अब एक चीज जिसने वेस्ट में उनकी हिमायत को बहुत कम कर दिया है, वो इनका ये साजिश का बयानिया है, जिसमें उन्होंने अमेरिका पर इस तरह के इल्जाम लगाए, जिसकी वजह से ये तासुर पैदा हुआ कि वो एक एंटी वेस्टर्न लीडर है। हालांकि वो एंटी वेस्टर्न लीडर नहीं है, वो काफी एक प्रो वेस्टर्न लीडर हैं, एक तरह के लिबरल लीडर हैं, और वेस्ट को बहुत काबिल कबूल थे। एक वक्त में वो बहुत उनको हरदिल अजीज भी थे। मेरा ख्याल है अमेरिका में भी और वेस्ट में भी उनके लिए उनकी पीआर की जो दूसरी चीज है, पीआर के हिसाब से भी
ان کو اس سے نقصان ہوگا. اس کو یہ سمجھا جائے گا کہ وہ ایک irresponsible آدمی ہیں, irresponsible الزامات لگاتے ہیں, ایک اینٹی امریکن ان کا سٹینس ہے, اینٹی امریکنزم پوزیشن انہوں نے لی ہوئی ہے, اور اس طرح کے ریٹرک میں جاتے ہیں. کیونکہ دیکھیں سچی بات میں تو یہ سمجھتا ہوں کہ ان کا جو سائفر کا بیانیہ ہے اس میں جان نہیں ہے. پاکستان کی اسٹیبلشمنٹ کو جو انہوں نے کہا کہ اسٹیبلشمنٹ کو پیغام تھا, تو اسٹیبلشمنٹ کو پیغام سفیر کے ذریعے کوئی نہیں بھیجتا. امریکہ اور پاکستان کی اسٹیبلشمنٹ کی ڈائریکٹ لائن آف کمیونیکیشن ہے. جب انہوں نے ملنا ہوتا ہے تو جہاز سے اترتے ہیں اور سیدھے وہ GHQ جاتے ہیں, ادھر ادھر نہیں. ان کی ڈائریکٹ لائن ہے, اور یہ 1950 سے چل رہی ہے. تو یہ تو ایک عجیب و غریب بیان ہے. بالکل. ابھی کاکڑ صاحب گئے ہوئے تھے نا, اب سوری کاکڑ صاحب کہہ رہا ہوں, جنرل عاصم منیر گئے ہوئے تھے نا امریکہ میں. جی جی. ہر فوجی افسر سے وہاں پہ پینٹاگون میں اور کہاں کہاں وہ ملے, سیکرٹری بلنکن سے بھی ملے. لیکن زیگب خان صاحب یہ مجھے بتائیے, انہوں نے یہ بھی کہا ہے کہ اگر الیکشنز, انہوں نے کہا کہ نواز شریف نے اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ ڈیل کر لی ہے, اور اگر الیکشنز ہوتے ہیں تو وہ ایک ڈیزاسٹر, یعنی کہ ایک جسے کہنا چاہیے خوفناک قسم کا حادثہ ہوں گے, اور فارس یعنی کہ ایک مذاق ہوں گے. یہ انہوں نے بات کہی ہے, اور میں سمجھتا ہوں کہ اس کے اوپر بھی جو ہم اگلے جو ہمارا سیگمنٹ ہے وہ اسی کے اوپر بات ہوگی کہ کس حد تک یہ الیکشنز فارس ہوں گے. مگر جو اس میں انہوں نے یہ بھی بات دعویٰ دوبارہ سے دہرایا ہے کہ مئی 9 جو تھا وہ ایک فالس فلیگ آپریشن تھا. ظاہری بات ہے کہ وہ یہ پہلے بھی یہ بات کہہ چکے ہیں. انہوں نے کہا کہ اس کے اندر تو لوگ ہی خود مثلا آپ کو یاد ہوگا کہ 9 مئی کے فوراً بعد ان کے PTI کے اکاؤنٹ سے یہ بات سامنے آئی تھی کہ IB کے لوگ اس دن شامل ہو گئے تھے توڑ پھوڑ میں اور مظاہروں میں, اور وہ کر رہے تھے, PTI کے ورکرز نہیں کر رہے تھے, اگرچہ کہ کافی ویڈیو فوٹیج اور آڈیو ایویڈنس موجود ہے. تو یہ مئی 9 کے بارے میں جو ان کی ایک کنسسٹنٹ لائن ہے, اگرچہ کہ ان کے کچھ ساتھی تو ابھی زرتاج گل صاحبہ نے بھی معافی مانگی ہے مئی 9 کے حوالے سے, اب پتہ نہیں وہ غصے دباؤ میں وہ کر رہی تھی, سارکیزم میں کر رہی تھیں. لیکن یہ مئی 9 کے بارے میں جو ان کا بیانیہ ہے, سائفر کی بات تو چلیے وہ تو اینٹی امریکنزم پاکستان میں بکتا ہے, شاید مئی 9 والا وہ آپ کے خیال سے کیا وہ بک رہا ہے مارکیٹ میں کہ یہ ایک فالس فلیگ آپریشن تھا, اور یہ فوج نے خود ہی کرایا, فوج ISI نے خود ہی کرایا عمران خان صاحب کو تباہ کر اور ان کی پارٹی کو تباہ کرنے کے لیے. کس حد تک آپ یہ سمجھتے ہیں کہ اس بات میں وہ کامیاب ہوئے؟ میں آپ سے یہ نہیں پوچھا کہ ایسا تھا کہ نہیں, کیونکہ نہ آپ کے پاس وہ ایویڈنس ہے نہ میرے پاس ہے, وہ ایک آزادانہ کمیشن ہی بتا سکتا ہے. لیکن کس حد تک یہ پبلک میں یہ بات پہنچ گئی ہے, میں یہ جاننا چاہتا ہوں مئی 9 کے حوالے سے. نہیں رضا, ہم اسے فیکچولی بھی کوسچن کر سکتے ہیں, میں تو ٹھیک اس ہے, کو کرتا ہوں. مجھے کریے. بتائیے عمران خان نے یہ بات کب کہی؟ کیا عمران خان نے یہ بات 10 کو کہی تھی؟ کیا ریلیز ہوتے ہی کہی تھی؟ جب وہ ریلیز ہوئے تھے تو انہوں نے کہا تھا کہ اگر دوبارہ مجھے پکڑا گیا تو پھر بھی یہی ہوگا. دیکھیں 9 مئی کو یہ معاملہ ختم نہیں ہوا تھا, 10 مئی کو بھی مظاہرے چلتے رہے تھے, 11 مئی کو بھی چلتے رہے تھے, جب تک یہ فزل آؤٹ نہیں ہوئے. اگر ایسا تھا یہ فالس فلیگ آپریشن تھا, کیونکہ 9 مئی کو سب سے زیادہ توڑ پھوڑ ہوئی تھی نا, تو 9 مئی کو جیسے ہی اندازہ ہوا تھا کہ توڑ پھوڑ ہوئی ہے تو فوری طور پر پارٹی کو کال دے دینی چاہیے تھی کہ یہ معاملہ ہمارے ہاتھ سے نکل گیا, یہ پرتشدد ہو گیا, ہم یہ نہیں کرنا چاہتے تھے, ہم سب آپ کو کہہ رہے ہیں کہ واپس چلے جائیں اور ان لوگوں کو آئیڈینٹیفائی کریں جنہوں نے کیا ہے, ہم آپ کا ساتھ دیں گے. تو مسئلہ ہی ختم ہو جاتا, اسٹیبلشمنٹ آپ کے ساتھ آ جاتی. کیونکہ دیکھیں اینی تھنگ کین گو آؤٹ آف کنٹرول. تو کیا انہوں نے 9 مئی کو کیا؟ کیا انہوں نے واپس کال دی کہ اس کو ختم کرو؟ کیا انہوں نے 10 مئی کو کال دی؟ کیا انہوں نے 11 مئی کو کال دی؟ تو اس کا کیا مطلب ہے؟ کیا 9 مئی کو, 10 مئی کو, 11 مئی کو PTI کے سب لوگ جشن نہیں منا رہے تھے؟ وہ نہیں کہہ رہے تھے کہ پاکستان بدل گیا ہے؟ وہ نہیں کہہ رہے تھے کہ آپ دیکھو کیا کرتے ہیں ہم لوگ؟ تو یہ تو ایک طرح کا ریویژنزم ہے نا, کہ بعد میں آپ آ کر کہتے ہیں کہ نہیں یہ فالس فلیگ آپریشن تھا. دیکھیں لوگ گھس گئے ہوں یا نہیں گھس گئے ہوں, سوال یہ کہ آپ کا رول کیا تھا. آپ نے جب 1000 لوگوں کو, رضا آپ مجھے بتائیے, آپ میں مطلب آپ کا بڑا دیوانہ ہوں, آپ میرے لیڈر ہیں, اور میں 100 لوگوں کے ساتھ ہوں, اور آپ کہتے ہیں جاؤ پتر GHQ کے آگے مظاہرہ کرو. تو what do you want from me? GHQ کے سامنے جو فوجی کھڑا ہے وہ ٹیئر گیس لے کر نہیں کھڑا ہے. اسے یہ نہیں بتایا گیا کہ پکڑنا ہے یا ڈنڈا مارنا, اس کے پاس ڈنڈا نہیں ہے, اس کے پاس ٹیئر گیس نہیں ہے, اس کے پاس گن ہے. اگر وہاں کوئی چھوٹا موٹا بورڈ رکھا ہوتا ہے کسی فوجی انسٹالیشن میں
तो लिखा होता है यहां दाखिल होने वाले को गोली मार दी जाएगी। तो आप ऐसी जगह पे, ऐसी दर्जनों जगह पे लाखों लोगों को प्रोटेस्ट करके भेज रहे हैं, आप उनको आर्म करके नहीं भेज रहे। आपने और कुछ भी नहीं कहा, आपने लाखों को कहा कि वहां जाके मुजाहरा करो, आप क्या चाहते हैं, या तो आप प्रॉपर्टी को आग लगवाना चाहते हैं या बंदों को मरवाना चाहते हैं, ऐसे चार्ज क्राउड को जिसे आपने इतना अरसा से पहले प्रिपेयर किया हो। ये तो मेरे ख्याल में इसको बिल्कुल फैक्चुअली भी क्वेश्चन किया जा सकता है। और मेरा ख्याल है ये जो तरीका है वजाहत का, अगेन ये तो मजीद झगड़े वाली बात है ना।